बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे, एक तो लाहौर हाई कोर्ट ने अरमानों पर पानी फेर दिया। तमाम फील्डिंग जो सेट थी उस पर ऐसे बिजलियां गिराई कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं है। मुखालफिन सोग में चले गए हैं। जिन्होंने कई प्लान बनाए थे वो अब प्लान से बाहर होते हुए नज़र आ रहे हैं। और दूसरी जानिब इमरान खान ने भी जब उन पर फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई शुरू की गई, वहाँ पर भी उन्होंने बिजलियाँ गिराई। लेकिन आज सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि लेट नाइट खबर है कि लाहौर हाई कोर्ट ने तमाम आम इंतखाबात के लिए ब्यूरोक्रेसी से कराने का फैसला इलेक्शन कमीशन का मुअत्तल कर दिया है, क्योंकि ये पूरी फील्डिंग सेट की जा चुकी थी ब्यूरोक्रेसी के हवाले से। जस्टिस बाकर नजवी ने तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुनाया। उन्होंने कहा इलेक्शन कराने पर करोड़ों रुपए लगते हैं, मगर अगर कोई बड़ी जमात नताइज तस्लीम ना करे या जमातें तस्लीम ना करें तो कौम का पैसा ज़ाया होगा। लेकिन ये इलेक्शन कमीशन को कौन बात समझाए। उन्होंने तो आर्टिकल 6 की पहले भी खिलाफ वर्जी की है। उन्होंने हर वो इकदाम किया है जिससे जो इस ना आइन में है ना कानून में है। 90 दिन में इंतखाबात कराने पर इन्होंने इनकार किया कि हम नहीं करवा सकते। वो भाई, तो आप अदारे में लेने क्या बैठे हैं? इलेक्शन कमीशन का काम क्या है कि 90 रोज़ में इलेक्शन कराना? ये वो अदारे हैं जो अपना काम सही नहीं करते तो इन्हें इलेक्शन कमीशन पे कार्रवाइयाँ शुरू कर देते हैं। ऐसे लोग मुसल्लत कर दिए गए हैं इस कौम पर कि यकीन करें, अगर सही हुकूमत आ जाए और कानून की बालादस्ती हो तो आर्टिकल 6 लगे इन लोगों पर और ये अपने अंजाम को पहुँचे। जब तक ये लोग अपने अंजाम को नहीं पहुँचेंगे, ये लोग ऐसे ही वारदातें करते रहेंगे, ये ऐसे ही कौम के साथ खिलवाड़ करेंगे। और उन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन को फौरी जो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने हैं और फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने की जो वो डायरेक्शन दे रहे हैं। अब उन्होंने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में इलेक्शन के मतलूबा नताइज हासिल नहीं हो सकते। यानी कि फील्डिंग पूरी सेट थी, ये बात वो समझ गए थे कि ये वारदात क्या करना चाह रहे हैं। इनकी वारदात हो गई नाकाम। अब ये समझ नहीं आएगी इनको। ये अब आप सुबह देखेंगे, ये इस वीलॉग के बाद अब चूँकि ये खबर आम हो जाएगी तो फिर देखें कि ये कैसे इधर उधर भागनियाँ इनकी चेक करेंगे कि ये किसी न किसी तरीके से दोबारा फैसला अंडू किया जाए। जैसे फैसला सुप्रीम कोर्ट ने 5 रुकनी बेंच ने ये कालादम करार दिया था कि सिविलियन का ट्रायल फौजी अदालतों में ना किया जाए और उसे आज दोबारा किया गया। ये भी फैसला हमारे सामने है। उसको कालादम सुप्रीम कोर्ट अपने ही फैसले को कालादम करार दे रही है। मुझे तो ये इस खेल की समझ नहीं आ रही कि निज़ाम इंसाफ का हाल हमने कर क्या दिया है। वो भी मौजूद 5 जजेस ने फैसला दिया और वो मुतफिका फैसला था, और जहाँ पर एक जज साहबा का इख्तलाफी नोट भी है। लेकिन आप देख लें कैसे निज़ाम के साथ खिलवाड़ हो रहा है, कैसे अवाम के साथ खिलवाड़ हो रहा है। लेकिन हक सच बात कहने वाले लोग यहाँ पर मौजूद हैं, इसीलिए ये दुनिया कायम है। इसकी वजह यह है कि हर बंदा जो है, हर अदारे में अच्छे और बुरे लोग मौजूद होते हैं। जब तक आप जो लोग कानून और आइन की खिलाफ वर्जी करते हैं उनको सज़ाएं सख्त नहीं सुनाएंगे, उस वक्त तक ये नहीं होगा, उस वक्त तक ये मामला ठीक नहीं होंगे। इसीलिए इस मुल्क में निज़ाम इंसाफ का बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप समझते हैं कि पहले किसी ने गलत सज़ा सुनाई तो जिस शख्स को सुनाई गई, जैसे मियां नवाज शरीफ की आप मिसाल ले लें, कहते हैं जी गलत फैसले सुनाए गए उनके खिलाफ, उनका ट्रायल ठीक नहीं हुआ। हालांकि अंधों को भी नज़र आ रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने अपनी एक रसीद पेश नहीं की कि वो फ्लैट कहाँ से मिले जहाँ पर वो 4 साल रह कर आए हैं। दोबारा जब वो इलाज के बहाने लंदन गए तो उस फ्लैटों की रसीदें नहीं दे सके। कतरी खत के अलावा इनके पास से कुछ नहीं निकला। लेकिन हमारे निज़ाम इंसाफ में कोई सवाल नहीं, उनको नायब नहीं चलाना चाहता, ख़त्म करे, केसेस ख़त्म करे। तो ये ऐसा खिलवाड़ है। और गरीब आदमी को पकड़ लिया जाए किसी चोरी के केस में, मार मार के दुम्बा बना देते हैं। इनको ऐसे रखते हैं जैसे ये जनाब घर जमाई रखा जाता है बंदे को। तो ये इस तरह के मामला जब होंगे, 2 तरह का सलूक होगा तो अवाम का गम गुस्सा तो होगा, क्योंकि अवाम के टैक्स के पैसों से ये पलते हैं सारे। ये ब्यूरोक्रेसी से लेकर ये तमाम ऊपर तक लोग, नीचे से लेकर ऊपर तक लोग, और अवाम पर ही हुक्मरानी करते हैं।
دنیا میں کہیں بھی یہ نہیں ہے کہ جو سرکاری ملازم ہو وہ اپنے آپ کو عوام کا حاکم سمجھتا ہو. وہ پوری دنیا میں یہ سمجھا جاتا ہے، اور خاص کر مغربی معاشرے میں، کہ یہ خدمت گزار ہیں عوام کے. لیکن یہاں پر تو رویہ ہی الٹ ہوتا ہے. آپ کسی بھی سرکاری محکمے میں چلے جائیں تو یہ معاملات ہیں. اسی لیے ہر بندہ جو ہے وہ اپنی جگہ پر ایک فرعون بن کر بیٹھ جاتا ہے. جب تک ان لوگوں کا احتساب نہیں ہوگا، جب تک ان کے غلط فیصلوں کو روکا نہیں جائے گا، روندا نہیں جائے گا، اور ان کو یہ فیصلے کرنے پر سزائیں نہیں دی جائیں گی، اس وقت تک یہ کام آگے نہیں چلے گا. اور انہوں نے کہا جمہوریت کا تسلسل کمزور ہوگا. جیسے کہ یہ طریقہ واردات اپنا رہے ہیں، بیوروکریسی کے لگا کے اپنی مرضی کی فیلڈنگ سیٹ کر کے، جیسے پہلے کرتے رہے ROs کا الیکشن. تو اب انہوں نے لارجر بینچ بنانے کے لیے چیف جسٹس کو یہ بھجوا دی ہے درخواست. فی الحال انہوں نے معطل کر دیا ہے. اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ عمران خان سے ہی یہ سوالات کیے جا رہے ہیں. جب عمران خان آگے سے سوالات کرتے ہیں، جو آج ہوا وہ یہ ہوا کہ عمران خان نے کہا ہماری حکومت گرا کر ہی ہمیں ہی ملزم بنا دیا گیا. اور بات یہ حقیقت ہے، وزیر اعظم چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے اور وزیر اعظم کی حکومت گرائی گئی. اور جو سائفر اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی خفیہ ہونا چاہیے تھا، اس کو باہر نہیں آنا چاہیے تھا. مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی، جس بندے کو خلاف سازش کی گئی ہو، وہ اپنے عہدے پر بیٹھا ہو اور عوام نے اس کو عہدے پر بٹھایا ہو، عوام کے ووٹوں کے ساتھ آیا ہو، اور آپ اسی کو ملزم بنا دیں جس کے خلاف سازش کی گئی. عمران خان نے یہ بھی کہا کہ سائفر میں جنرل باجوہ اور ڈونلڈ لو کی سازش ہے. وہ اب کلیئر اور کھل کر بات کر رہے ہیں. انہوں نے جج صاحب کو یہ جب کہا تو جج صاحب نے کہا جی آپ کا لہجہ درست نہیں ہے. بھائی آپ کا کام ہے دلائل سننا، آپ ان کی بات سنیں. آپ ایسے خدا بن کر جب بیٹھ جائیں گے اور اپنے آپ کو خدا سمجھیں گے تو یقین کریں اس کا انجام بہت عبرتناک ہے. آپ دیکھ لیجئے گا جس لہجے میں اور جس تکبر سے یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں اور دوسری جانب کلین چٹیں دی جا رہی ہیں، یہ اپنے انجام کو پہنچنے والے ہیں. یہ زیادہ دن دور نہیں ہے. یہ آپ الیکشن کا دن آنے دیں، یہ نشان عبرت بن جائیں گے. اسی پر فیصل وارڈا نے بھی ایک بات کر دی ہے. میں ویسے فیصل وارڈا کی باتوں سے اتفاق نہیں کرتا کیونکہ یہ فیڈنگ پر چلتے ہیں، لیکن گراؤنڈ ریالٹی کے مطابق انہوں نے بھی یہ بات صحیح کی کہ نواز شریف سیاسی میدان میں اکیلے دوڑ کر بھی چوتھے نمبر پر آئیں گے. حالت بہت پتلی ہے ان کی، ان کو سمجھ نہیں آ رہی. پیپلز پارٹی کا بھی یہی حال ہے، یہی حال MQM کا بھی ہے، یہی حال PDM کی تمام جماعتوں کا ہے. اکیلا عمران عوام کے دلوں پر راج کر رہا ہے، صرف اور صرف ان کی کرتوتوں کی وجہ سے. انہوں نے ہر وہ کام کیا جس سے عوام کو نقصان ہو، پاکستان کو نقصان ہو، اور عوام اسے بھانپ چکی ہے. عوام کو اب یقین ہو چکا ہے، اس لیے ان کی دال گلنے والی نہیں ہے. یہ ووٹ کا دن ان کے لیے آخری دن ہوگا. یہ آپ دیکھیں گے، یہ آپ نوٹ کر لیں، یہ کسی صورت نہیں بچ پائیں گے. اس کی وجہ دیکھ لیں. آپ کو میں نے پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا، مثال دی تھی یہ لائسنس کے حوالے سے. اب انہوں نے آن لائن کر دیا ہے. جب ریونیو اکٹھا کرنا ہو تو عوام کی مار دھاڑ کر کے انہوں نے لوگوں کو بیڑ بکریوں کی طرح انہوں نے ٹھونسا. لائنیں لگیں، 10 گھنٹے لوگ لائنوں میں خوار ہوتے رہے. 3 4 دن بعد باری آتی رہی اور لوگوں نے لائسنس بنوائے. کیا جی پرچہ دے کے اندر کر دو. جب بھی ایسی کوئی بات ہوتی ہے سب سے پہلے دیہڑیاں محکموں کی لگتی ہیں. ٹریفک پولیس ہو، دوسری پولیس ہو، جو بھی معاملات ہوں، آپ دیکھیں ان کی دیہڑیاں 5-5 ہزار لے کر انہوں نے لوگوں سے ان کے صرف لرننگ لائسنس بنائے ہیں. جب دیہڑیاں پوری ہو گئی، ٹارگٹ پورے ہو گئے، اب ساتھ ہی کہہ دیا جب ٹھیک ہے. تو یہ جو معاملات، یہ ظلم کے معاملات چل رہے ہیں، انہوں نے آخرکار اپنے انجام پر پہنچنا ہے. اور میرا رب جو ہے وہ ہمیشہ رسی ڈھیلی ضرور چھوڑتا ہے، لیکن جب کھینچتا ہے نا تو پھر اس کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہوتی. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.